नाज़रीन, ये तो हम सब जानते हैं कि किसी भी एक मुकदमे में दो फरीक होते हैं और किसी एक फरीक के हक़ में फ़ैसला आता है, या दरख्वास्त मंजूर हो जाती है या मुस्तरद हो जाती है। ऐसे ही गुज़िश्ता रोज़ कुछ हुआ वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ उस मुकदमे का जिसमें कहा गया कि एक फ़रीक ख़ुद काज़ी फ़ाइज़ ईसा थे। अब हक़ाइक़ जो भी हों, हम उसको जो भी रंग दें, लेकिन हकीकत यह है कि जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ केस हार गए। टेक्निकली इसलिए हार गए कि फ़ैसला वज़ीर आज़म के हक़ में और उनके ख़िलाफ़ आया। तो जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा जो बहुत मशहूर हैं बहुत सख्त और दबंग फ़ैसले देने में, वो ये केस क्यों हार गए? उसकी कुछ वजूहात हैं, 4 वजूहात जो जिनका हम तज्ज़िया कर सकते हैं, जो सामने आई हैं। पहली बात तो ये कि जज जब अब तक की जो हमारी अदालती तारीख़ है उसके मुताबिक किसी मुकदमे में ख़ुद फ़रीक नहीं होता, और अगर वो फ़रीक होता है तो फिर वो जज नहीं होता उस मुकदमे में। ये तो सारी दुनिया का मुसलमा असूल है। इस केस में जो बेसिक एक डेविएशन थी इस अदालती और कानूनी असूल से, वो यही थी कि ये मुकदमा शुरू हुआ ख़ुद जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के एक नोट पर। उन्होंने अखबार में ख़बर पढ़ी और उसकी एक कंप्लेंट बना के या एक नोटिस बना के चीफ़ जस्टिस को भिजवाया कि एक अखबार में ये ख़बर शाया हुई है कि उस इंतखाबी तैयारियों के लिए बाज़ हलकों में और एमएनएज़ और एमपीएस को डेवलपमेंट फंड्स दिए जा रहे हैं जो कि आइन के मुनाफी है। इसका नोटिस लिया जाना चाहिए और इस पर तहकीक होनी चाहिए। ख़ुद नोटिस लेने का अख्तियार सिर्फ चीफ़ जस्टिस को है। माफ़ कीजिएगा। लिहाजा ये इतला जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने चीफ़ जस्टिस को अरसाल की, जिस पर चीफ़ जस्टिस ने एक 5 रुकनी बेंच बनाया। उस बेंच में चूँकि कंप्लेंट थी, नोटिस था जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा का, तो उन्हें भी बेंच में शामिल किया। अब बेंच की कंपोजिशन कुछ ऐसी थी कि 4 जजेस का माइंड एक तरफ था या वो न्यूट्रल थे, लेकिन जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा उस कंप्लेंट के हवाले से बहुत टची थे, और वो ये जो बज़ाहिर उनका मौक़िफ़ सामने आया वो यही था कि वो कानून की आइन की बालादस्ती के ख़्वाह थे और ये जानना चाहते थे कि ये वायलेशन आइनी क्यों हो रही है। जवाब तलब हो गया। पहले रोज़ बेंच ने अटॉर्नी जनरल, एडवोकेट जनरल्स को चारों को हुक्म दिया कि वो वजाहत करें कि एमएनएज़ और एमपीएस को फ़ंड क्यों दिए जा रहे हैं इंतखाबी तैयारियों के लिए, ख़ास तौर पर जो बाई इलेक्शन जिन हलकों में हुए। तो अगले रोज़ जवाब ये आया कि किसी को फंड्स नहीं दिए गए, और जो इस हवाले से ख़बर शाया हुई है, अगर ऐसी कोई ख़बर शाया हुई है तो वो गलत है और उसकी सख्ती से तरदीद की जाती है। अभी ये जवाब पढ़कर सुनाया गया तो जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने एक व्हाट्सएप मैसेज निकाल कर अदालत में पेश किया, जजों को भी और अटॉर्नी जनरल को भी, एडवोकेट जनरल पंजाब को भी। जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने ये बताया कि इस नोट ये उन्हें एक व्हाट्सएप मैसेज मौसूल हुआ है जो कि हो सकता है गलत हो, लेकिन इसकी तहकीकात की जाए कि हल्का MA 65 में इलेक्शन की तैयारियों के लिए तरक्याती काम हुए हैं। बताया जाए कि ये वायलेशन क्यों हो रही है और इसकी इन्वेस्टिगेशन करें। अब ये वो स्टेज है नाज़रीन जहाँ वो वजूहात बनती हैं जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा के केस लूज़ करने की, जिसकी वजह से चीफ़ जस्टिस को ये करार देना पड़ा कि जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ एक पार्टी हैं, इसलिए इस केस को उन बुनियादों पर या आपकी कंप्लेंट पर मज़ीद आगे इसलिए नहीं चलाया जा सकता कि वज़ीर आज़म का जवाब आ गया है, वज़ाहत आ गई है और वो वज़ाहत उनके लिए काबिल कबूल है। बाकी
व्हाट्स ऐप पे इन्वेस्टिगेशन हो या ना हो ये नहीं हो सकती, क्योंकि जस्टिस काजी फाइज ईसा वज़ीर आज़म के मुकाबिल एक फ़रीक हैं। नाज़रीन, जस्टिस काजी फाइज ईसा अगर फ़रीक ना होते तो और बेंच भी कुछ की कंपोजिशन कुछ डिफरेंट होती तो ये हो सकता था कि इस किस्म की शिकायत सामने आने पर कम से कम ये ऑर्डर हो जाता कि NA 65 में जो तरक्याती काम हुए हैं वो उसके बारे में रिपोर्ट कि ये रकम कहाँ से आई, फ़ंड किसने दिए, किस मद में दिए, कब जारी किए गए और कहाँ खर्च हुए, किस्म के सवाल पर मबनी एक रिपोर्ट तलब की जा सकती थी। फिर आगे उस रिपोर्ट में जो भी कहा जाता और उस पर जो भी अदालत फैसला करती वो एक अलग बात होती। लेकिन यहाँ उस रोज़ माहौल ही टेंस हो गया जब चीफ जस्टिस ने जस्टिस काजी फाइज ईसा को फरीक करार देकर रिपोर्ट की हद तक जो आई थी उसको तस्लीम करते हुए मामला निपटा दिया और काजी फाइज ईसा साहब के व्हाट्सएप को बिल्कुल भी कोई अहमियत नहीं दी। अब इसकी क्या वजूहत थी? एक वजह ये कि जो कंप्लेंट थी, बेसिक कंप्लेंट, वो ख़ुद काजी फाइज ईसा की थी और दूसरी वजह ये कि जो व्हाट्सएप आया वो भी जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को आया, जबकि असूलन और कानूनन और रिवायतन जजेस को व्हाट्सएप मैसेजेस नहीं आने चाहिए और उन पर इंफॉर्मेशंस नहीं आनी चाहिए। जबकि माजी वैसे तो माजी में इस किस्म की खबर पर कि व्हाट्सएप पर मैसेजिंग हुई, बाज़ जजों को बड़ी लेदे हुई और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस भी चला और लेकिन उस मैसेज की बुनियाद पर JITs भी बनी और उन्हीं लोगों पर मुश्तमिल बनी जो जिनके नाम मुबैना तौर पर व्हाट्सएप में लिए गए थे। लेकिन वो भी गलत था। ये भी ज़ाहिर गलती कहा जाएगा कि जज साहब को एक व्हाट्सएप मैसेज आया, उन्होंने उसको वो आउट ऑफ कोर्ट चीफ जस्टिस के नोटिस में नहीं लाए और उन्होंने उस पर कोई अदरवाइज़ प्रोसीजर अडॉप्ट नहीं किया इन्वेस्टिगेशन का, या उसको किसी तहकीकाती एजेंसी को नहीं भिजवाया कि भाई ये साइबर विंग को या FIA को कि इसकी तहकीकात करें कि व्हाट्सएप दुरुस्त है या नहीं है, और दुरुस्त है तो फिर उसके मुताबिक क्या एक्शन और लीगल एक्शन बनना चाहिए। बल्कि समाअत के दौरान जब उन्होंने देखा कि ये जवाब आ गया, मज़ीद कार्रवाई आगे नहीं बढ़ रही, तो एक मुखालफाना सही रिमार्क्स देते हुए कि क्या वज़ीर आज़म इसलिए हैं कि वो लिफाफे बांटें और इलेक्शन के करीब लोगों को फंड्स दें, और ये मुझे एक मैसेज आया है व्हाट्सएप पे, आई डोंट नो ये दुरुस्त है या नहीं है, लेकिन इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और वो एक डॉक्यूमेंट अचानक निकाल के जजेस को भी दें और AG को भी दें और अटॉर्नी एडवोकेट जनरल को भी दें, जो होता नहीं है। ऐसा तरीका नहीं है कि जज की तरफ से कोई इस तरह से डॉक्यूमेंट आके अदालत में सामने रख दिया जाए और उसको कंप्लेंट के तौर पर पेश कर दिया जाए। अटॉर्नी जनरल ने यहाँ ये कहा कि अब ये आपकी कंप्लेंट है, हम इस पर तहकीकात करेंगे, लेकिन जस्टिस काजी फाइज ईसा ने उसको तस्लीम नहीं किया कि वो एक कंप्लेंट है उनकी। उन्होंने कहा कि ये उनको मैसेज आया है, आप इस पर इन्वेस्टिगेशन करें। अच्छा नाज़रीन, पहली वजह ये हुई कि जस्टिस काजी फाइज ईसा के नोटिस पर वो समाअत शुरू हुई थी। दूसरी ये कि जस्टिस काजी फाइज ईसा को एक व्हाट्सएप मौसूल हुआ। तीसरी ये कि उस व्हाट्सएप का डॉक्यूमेंट बना के उन्होंने दौरान समाअत अदालत में पेश किया और उस पर तहकीकात करने का मुतालबा हुआ। चौथी वजह यह हुई कि अगर वो व्हाट्सएप मैसेज उन्हें मौसूल हुआ था और वो ये डॉक्यूमेंट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे और उस पर कह रहे थे कि इस कंप्लेंट की तहकीक की जाए, तो फिर वो ख़ुद उसमें जज नहीं हो सकते थे टेक्निकली अटॉर्नी जनरल के मुताबिक। और उन्होंने एतराज़ भी ये कहा कि ये अब आपकी कंप्लेंट है, आप हम इसकी तहकीकात करेंगे, लेकिन आप इसमें कंप्लेनेंट हैं। तो ये 4 वजूहत बनी जिस पर चीफ जस्टिस को ये इंतहाई सख्त मौक़िफ़ लेना पड़ा कि और ये रिमार्क्स अपने ही बेंच में शामिल एक साथी जज के बारे में देने पड़े कि लर्नड जज इज़ अ पार्टी अगेंस्ट प्राइम मिनिस्टर, सो वी कैन नॉट प्रोसीड। यानी हमारे फाजिल जज जो हैं वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ इसमें फ़रीक बन गए, हम इस केस को अब इस सूरत हाल में आगे नहीं चला सकते, लिहाजा जो जवाब मौसूल हुआ है उसकी रोशनी में ये केस निपटाया जाता है। नाज़रीन, केस तो निमट गया, लेकिन शाम को जब तहरीरी फ़ैसला आया तो उस तहरीरी फ़ैसले में 2 कदम और आगे चीफ जस्टिस साहब गए।
جس میں انہوں نے یہ لکھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس بھی آیا تھا حکومت کی جانب سے، اور اس کے بعد وہ اس مقدمے میں بھی وہ ان کے فریق ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ یہ تمام عوامل جج صاحب کے انصاف کرنے کی صلاحیت کو متاثر کرتے ہوں، لہٰذا وہ یہ پابندی عائد کرتے ہیں کہ آئندہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وزیر اعظم کے خلاف کسی مقدمے کی سماعت نہیں کریں گے۔ ناظرین، ویسے تو یوں ہوتا ہے کہ مقدمے میں، کسی بھی مقدمے میں، جب جو بینچ میں شامل جج کی کسی بھی طرح سے وکیل سے یا فریق سے کوئی واقفیت ہو، یا وہ اس کا کبھی وکیل رہا ہو، یا اس نے پہلے لوور کورٹ میں کوئی فیصلہ دیا ہوا ہو، یا کہیں اور کوئی ریمارکس دے چکا ہو، تو وہ خود اعتراض کرتے ہیں ججز، یہ روایت رہی ہے، اور وہ اس بینچ میں شامل نہیں ہوتے۔ اسی روایت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ پابندی عائد کی گئی کہ آئندہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وزیر اعظم کے خلاف کسی مقدمے کی سماعت نہیں کریں گے۔ لیکن اس میں ابھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا شاید اختلافی نوٹ آئے، دیکھتے ہیں وہ کیا فیصلہ دیتے ہیں اپنے اس کیس میں۔ اور لیکن جو میں اب بتانے جا رہا ہوں وہ ایک اور خطرناک بات ہے کہ اس تحریری آرڈر کے بعد بلوچستان سے ایک ریئیکشن آیا، اور وہ ریئیکشن کسی عام سادے ماجے کا نہیں ہے۔ سابق صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، اور بلوچستان ہائی کورٹ میں بڑے سینئر وکیل ہیں، پریکٹس کرتے ہیں وہاں، اور بلوچستان کی بہت پرومیننٹ شخصیت سمجھے جاتے ہیں، امان اللہ کنرانی صاحب۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کی ہے، اور وہ فیس بک پہ بھی اسٹیٹس انہوں نے اپڈیٹ کیا ہے، اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ بلوچستان کے واحد جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر وزیر اعظم کے خلاف مقدمات کی سماعت پر پابندی عائد کرنا بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرتا ہے، اس فیصلے پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ انہوں نے حوالہ دیا، اور بالکل درست حوالہ دیا ماضی کا، کہ جب ایک ڈکٹیٹر نے بیک جنبش قلم 107 ججز کو گھروں میں قید کر دیا تھا، اور تمام جوڈیشری وائنڈ اپ کر دی تھی۔ انہوں نے تو بہت لمبا اس پہ تحریر دی ہے، میں تمام نہیں سناؤں گا کیونکہ بہت سخت باتیں بھی ہیں۔ میں پہلے بھی ایک ویڈیو یوٹیوب سے ڈیلیٹ کروا چکا ہوں حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے چکر میں۔ وہ سخت باتیں تو میں نہیں کروں گا کیونکہ یوٹیوب کی بہرحال پالیسی ہے کہ یہ آل کمیونٹیز کے لیے فرینڈلی کانٹینٹ ہونا چاہیے، لیکن جو ان کی درست بات ہے، جو انہوں نے مطلب باتیں تو ساری درست ہیں جو میں بیان کر سکتا ہوں، وہ یہ کہ ایک جنرل نے بیک جنبش قلم ججز کو قید کر دیا تھا، جس کے بعد جوڈیشری بند ہو گئی تھی، اور پھر یہ شرط رکھی گئی کہ وہ ججز دوبارہ عدالت میں آ کے کام شروع کر سکتے ہیں جو پی سی او پر حلف لیں گے۔ لیکن پھر اس کے بعد کچھ ججز نے لیا بھی حلف، اور ایک جانبدار جوڈیشری نے کام بھی شروع کیا، لیکن جسٹس افتخار چودھری کے حق میں بھی کافی ججز نے حلف نہیں لیا۔ مقدمہ چلا، تحریک چلی، بحالیاں ہوئیں، بہت کچھ ہوا۔ امان اللہ کنرانی صاحب کا کہنا ہے کہ اگر ان تمام حالات میں وہ سارے کے سارے ججز جو براہ راست متاثر ہوئے تھے، وہ اگر کسی کے خلاف فریق نہیں بنے، فریق قرار نہیں دیے گئے، اور ان پر کوئی پابندی نہیں لگی کہ وہ جنرل پرویز مشرف کے خلاف مقدمات کی سماعت کریں یا نہ کریں، اور انہوں نے کیے بھی اور فیصلے بھی کیے، تو یہ ایک جج بلوچستان کا اس پر ہر مقدمے میں وزیر اعظم کے خلاف آنے والے ہر مقدمے میں سماعت پر پابندی لگانا بلوچستان کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہا ہے۔ یہ الفاظ ہیں امان اللہ کنرانی صاحب کے۔ ناظرین، تو 4 وجوہات آپ کو کے سامنے میں نے رکھیں کہ کیوں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وزیر اعظم کے خلاف اپنا کیس ہار گئے۔ میں اس کو کیس ہارنا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مقدمے میں 2 فریق ہوتے ہیں، دوسرا فریق وزیر اعظم تھے، اور فیصلہ وزیر اعظم کے حق میں ہوا، تو نیچرلی ٹیکنیکلی ہم یہی کہیں گے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کیس ہار گئے۔ وہ کیوں ہارے؟ اس کی 4 وجوہات یہ تھیں کہ ایک تو یہ کیس خود ان کے نوٹ پہ شروع ہوا، دوسرا یہ کہ انہوں نے واٹس ایپ میسج جو آیا وہ ان کو آیا اور انہوں نے پیش کیا، تیسرا یہ کہ واٹس ایپ میسج کے ڈاکومنٹ پہ وہ خود بھی کنفرم نہیں تھے کہ یہ درست ہے یا غلط ہے، اور چوتھا یہ کہ یہ واٹس ایپ میسج عدالت میں پیش کر کے اور اس پر انویسٹیگیشن
کی ہدایت کر کے وہ اٹارنی جنرل اور باقی ساتھی ججز کی نظر میں بھی اس کیس کے کمپلیننٹ بن گئے، یعنی کہ فریق بن گئے وزیر اعظم کے خلاف. لہٰذا یہ انہیں مزید اس کیس کو مزید آگے چلانے سے روک کر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر ایسے تمام مقدمات کی سماعت پر بھی پابندی لگا دی گئی جس میں وزیر اعظم فریق ہوں. یہ بہت بڑی ایک اور بجائے خود آؤٹ آف کیس میں سے نکل آنے والی وزیر اعظم کے لیے کامیابی ہے، جن کا یہ والے وزیر اعظم اور حکومت تو چاہتی یہ تھی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جج ہی نہ رہیں. انہوں نے ریفرنس بھیجا تھا، اس ریفرنس کا فیصلہ تو اگرچہ ججز نے اپنے ساتھی جج کے خلاف نہیں کیا، اس کی تھیم یہ تھی کہ اگر آج کسی فیصلے کے نتیجے میں کسی جج کے خلاف ریفرنس میں اس کو اڑا دیا جائے گا تو کل کوئی بھی جج محفوظ نہیں رہے گا. ٹیکنیکلی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ فیصلہ بھی دراصل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں نہیں بلکہ باقی ججز کے تحفظ میں انہوں نے اپنے لیے یہ فیصلہ دیا تھا. جہاں تک ان کی ذات کا اور ان کی فیملی کی ذات کا تعلق تھا تو انہیں تو انویسٹیگیشن کی مشینری میں ان کی اہلیہ کو جھونک دیا گیا تھا. ایف بی آر میں انہوں نے پیشیاں بھگتیں اور ثبوت پیش کیے. لیکن بہرحال وہ جو منشا تھا اس وقت تو شاید مکمل طور پر حاصل نہ کر سکے وزیر اعظم، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بدستور جج بھی رہے اور مقدمات کی سماعت بھی کرتے رہے. لیکن اس کیس میں پارشلی انہیں یہ کامیابی خود بخود بن مانگے کورٹ نے دے دی کہ وزیر اعظم کے خلاف اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کوئی کسی مقدمے کی سماعت نہیں کریں گے. دیکھتے ہیں آگے چل کر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے فیصلے میں کیا لکھتے ہیں اور کیا لائے عمل اختیار کرتے ہیں. جو بھی صورتحال ہوئی اس سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. چینل کو اجازت دیجیے. نیکسٹ اپڈیٹ تک اللہ حافظ.